अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है ज़ुबैर खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे सदर आरिफ अलवी के हवाले से। सदर आरिफ अलवी वो सदर जो सदर मकाम जो ईवान सदर में बैठते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम आप उनके बारे में ये बताएंगे कि एक सदर की जो है ना वो अथॉरिटी और पावर क्या होती है। एक सदर जो है ना वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से भी बड़ा ओहदा रखता है। वो आपके मुल्क का, आपके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का भी सदर होता है और वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से भी बड़ा होता है। उसके हवाले से हम बात करेंगे कि उनके साथ भी धोखा किया गया, क्योंकि जैसे कि पहले व्लॉग में हमने बताया था कि सदर साहब ने साइन कर दिए और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट के ये जो दो बिल हैं वो पास हो गए। लेकिन हकीकत कुछ और थी। जब सदर साहब ने कहा और उनको पता चला कि ऐसा हो चुका है और सोशल मीडिया पे खबरें भी आ चुकी हैं, तो सदर ने अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी से पूछा, भाई मैंने तो ऐसा कुछ नहीं किया, ये क्या बात है। तो प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने कहा ये सारी अफवाहें ही हैं। तो उन्होंने कहा अफवाहें हैं, तो मैंने कहा था कि बिल जो है ना पीछे वापस भेजें, ये अफवाहें किस तरह से अफवाहें हैं। तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से रब्ता किया और उन्होंने अपना एक ट्वीट छोड़ा जिस पे उन्होंने बताया कि भाई मैंने कोई साइन नहीं किया है, मुझे कुछ पता नहीं है कि मैंने तो इनको बिल दिया था प्रिंसिपल सेक्रेटरी को कि भाई आप इसको वापस रिटर्न करें वकार साहब को। लेकिन प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने बजाय वापस करने के उसको अपने पास रख लिया और ये सोच के रखा कि 10 दिन के बाद खुद ब खुद ये एक्ट बन जाएगा। ऐसा नहीं होता, लेकिन इसको ज़बरदस्ती कानून बना दिया गया है और इस कानून के तहत गिरफ़्तारियाँ भी हो चुकी हैं। सैफर वाले मामले में जिस तरह गिरफ़्तारी हुई है और जिस तरह से ईमान मदारी की गिरफ़्तारी हुई है, तो ये ज़बरदस्ती कानून दबका के कानून बन गया है। मतलब है कि पाकिस्तान में वही काम चल रहा है ना जो काम बरसों से चल रहा था, तो वो कानून बन चुका है। और सदर साहब ने ट्वीट भी किया है और कहा भी है, तो उनकी बात को बस शायबाई किया गया और ये शायबाई करने में तो बहुत माहिर हैं। और सदर साहब से इस्तीफ़े की भी डिमांड की जाती है और सदर साहब से कोई इस्तीफ़ा, सुप्रीम कोर्ट भी इस्तीफ़ा नहीं मांग सकती। सदर के पास इतना पावर होती है कि उसको सुप्रीम कोर्ट भी अपने पास नहीं बुला सकती। तो ये किस तरह से उनसे इस्तीफ़ा मांग रहे हैं और उनको बदनाम किया जा रहा है दीगर पार्टियों से और दीगर हवाले से। लेकिन ये किसी को पता नहीं है कि जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत आर्मी, ISI या कोई भी इदारा जब जिसको जहाँ चाहे उठा सकता है और उससे पूछ सकता है और उसको सज़ा दे सकता है। तो मैं पहले भी आपको बता चुका था कि ये सिर्फ एक पार्टी का मसला नहीं है, ये सारी पार्टियों का मसला है। जो टोला खुश हो रहा है, PDM का जो एक टोला बना था वो खुश हो रहा है, लेकिन ये सारी पार्टियों का मसला है भाई, किसी एक पार्टी का मसला नहीं है। ये कानून पाकिस्तान की तारीख में पहली बार बना है। तो इस कानून को सदर आरिफ अलवी ने इस वजह से पास नहीं कर रहा था कि पता नहीं आगे क्या किसके साथ कुछ हो जाए, ठीक है। तो एक उनकी खैर अपनी सोच थी और इनकी एक अपनी सोच है, लेकिन हम समझते हैं कि सदर साहब ने साइन नहीं किए हैं तो ये गलत हो गया है। और दूसरी बात, जो सदर साहब के सेक्रेटरी थे, सदर साहब ने उनको और जो उनके मिलिट्री के दूसरे अपना पर्सन दो बंदे थे ना जो सदर साहब के ईवान सदर में जो उनके साथ होते हैं, उन दोनों को कहा कि भाई आप वापस जाके रिपोर्ट करें, मुझे आपकी ज़रूरत नहीं है। जब आप ईवान सदर के अंदर, आईने पाकिस्तान के अंदर अपने सदर के साथ धोखाबाजी कर सकते हैं तो फिर अल्लाह ही हाफिज़ है। हम क्या कह सकते हैं, इस कौम का फिर क्या होगा। तो इस कौम का क्या होगा जब इंसाफ नहीं होगा, जब आप अल्लाह की तरफ रुजू नहीं करेंगे तो इस क्या होगा। क्योंकि अल्लाह पाक से जब आप अपने गुनाहों की माफ़ी नहीं मांगेंगे तो ये पाकिस्तान और ये हमारी कौम और ये हमारी गरीब अवाम दलदल में फंसती जाएगी और चंद लोग अयाशियाँ करेंगे। जो अरबाब अख्तियार हैं वो चंद लोग अयाशियाँ करेंगे और कर भी रहे हैं। तो लेकिन अल्लाह की रस्सी और अल्लाह की लाठी एक दिन जब इनके सर पे पड़ेगी, उन लोगों के जो मुल्क के मफाद में काम नहीं करना चाहते और उन लोगों के जो मुल्क को नीचा दिखाने के लिए, अपने आप को ऊंचा दिखाने के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं, तो उनके लिए अल्लाह की लाठी बेआवाज़ है। और जिस दिन बरसेगी तो उस दिन कुछ और ही होगा। और देखेंगे आप लोग
اور جیسا کہ پچھلے لوگوں کے ساتھ ہوا ہے، دیکھیں اللہ پاک خود قرآن پاک میں کہتے ہیں کہ اے لوگوں، ان پیچھے والوں سے سبق سیکھو کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا کیا ہے، جن نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا، نمرود، شداد اور ایسے فرعون جنہوں نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا، کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا کیا ہے۔ آج ارض پاکستان میں بھی لوگ خدائی کا دعویٰ ہی کہیں کہ وہ کر رہے ہیں۔ جب آپ اپنی عوام کو انصاف نہیں دے سکتے تو آپ خود ایک قسم کا بڑے بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو پھر یہ کیا ہے؟ پھر یہ دعوے ہیں۔ اور دوسرا، مریم نواز صاحبہ کو جو ہے نا بڑی نوازشیں سپریم کورٹ کی طرف سے مل رہی ہیں، ان کو این آر او پتہ نہیں کیا کیا جو ہے نا سپریم کورٹ دے رہی ہے۔ اور سپریم کورٹ جس عوام کی نظریں سپریم کورٹ پہ تھی، اب نظریں ہٹا لو، عوام نظریں ہٹا لے، سپریم کورٹ سے بھی آپ کو انصاف نہیں ملنے والا، عمر عطا بندیال صاحب سے بھی آپ کو انصاف نہیں ملنے والا، کیونکہ ان کا کوئی ایکشن ریئیکشن بالکل بھی نہیں آ رہا۔ اور آپ رہے عمران خان کی طرف سے بات کریں تو آپ کو پتہ ہوگا کہ ان کو مزید 15 دن کا ٹائم دیا گیا ہے کہ ان کے کیس کو مزید آگے کر دیا گیا ہے۔ 15 دن 2 ہفتے کا ٹائم جو ہے نا ان کے کیس کو مزید آگے کر دیا گیا ہے، تاکہ یہ سیفر والا معاملہ جب تک کمپلیٹ ہو جائے، تاکہ ان کے اوپر جو ہے نا ایک ٹھوس گواہ جو وعدہ معاف گواہ ہے وہ ڈھونڈا جائے اور پھر ان کو اس میں لٹکایا جائے۔ تو میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ عمران خان کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ ان کو ایک لمبے عرصے تک لے کے گئے ہیں، وہ کوئی تھوڑے عرصے تک نہیں گئے ہیں جیل کے اندر، ان کو ایک لمبے عرصے تک لے کے گئے ہیں۔ آپ سوچیں کل نکل آئیں گے، پرسوں نکل آئیں گے، یہ سب وکیلوں کی جھوٹی تسلیاں ہیں، ٹھیک ہے؟ عوام کو پرامن احتجاج سے، پروٹیسٹ سے جو کچھ کرنا ہے وہ عوام کرے گی، بٹ آپ کسی وکیل کا یا کسی کا وہ نہیں کر سکتے کہ بھئی وہ چھڑا کے دے گا، کیونکہ ارباب اختیار کی مرضی ہے، وہ کچھ بھی کریں، کیونکہ اب پاکستان میں یہی چل رہا ہے نا، جب آپ کی صدر کی بھی نہیں مانی جاتی، جس کے پاس سپریم پاور ہے اس کی بھی کوئی نہیں مان رہا نا، تو پھر تو بس وہی ہوگا نا جو ارباب اختیار اور جو لوگ چاہتے ہیں، جو کرنا چاہتے ہیں۔ اور اس حوالے سے صدر صاحب کے خلاف جو ہے نا ان کے پرنسپل سیکرٹری نے خط بھی لکھا اور کہا کہ میری بیٹی کی شادی خراب ہو گئی۔ اب لعنت ہے تم لوگوں پہ جو تم اپنے ایوان، اپنے پاکستان کے ساتھ انصاف نہیں کر سکتے، اس کے ساتھ وفا نہیں کر سکتے، تو تمہاری بیٹی کے ساتھ رشتہ جو کر رہا ہے اس پہ بھی ہم کیا کریں؟ اگر اس کو بھی پتہ چلے گا اور پھر بھی وہ شادی کرے گا تو عرض پاکستان کے ساتھ غداری ہے، یہ ملک کے ساتھ غداری ہے۔ تم چند ٹکڑے، چند پیسوں کی خاطر بکتے ہو، اپنی دھرتی ماں کو بیچتے ہو۔ یہ دھرتی جس کے اندر تم لوگوں نے سمانا ہے، اس پاکستان جس میں آپ نے دفن ہونے کے لیے آنا ہے، جب آپ اس کا سودا کر بیٹھیں گے، آئین کے ساتھ کھلواڑ کریں گے، تو کیا دنیا کو چھوڑیں؟ اللہ نہیں دیکھ رہا؟ ہم کہتے ہیں آپ عوام کی سوچیں، عوام رول رہی ہے، عوام برباد ہو رہی ہے۔ اس عوام کا قصور کیا ہے؟ ان کا یہی قصور ہے کہ وہ پاکستان کے اندر پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہی قصور ہے؟ تو خدا را اس عوام پہ ترس کریں، عین کو عین رہنے دیں۔ سپریم کورٹ کے ججز سے، ہائی کورٹ کے ججز سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ آپ آئین کو عین بنا کے انصاف، آپ قاضی ہیں، کل قیامت والے دن آپ سے پوچھا جائے گا، آپ انصاف کریں۔ انصاف کے دامن کو کیسے آپ اس سے نظریں چرا سکتے ہیں؟ ورنہ اللہ کا ڈنڈا جب برسے گا تو پھر اس وقت نہ پھر کچھ بیٹا چھڑانے آئے گا اور نہ آپ کو جو آج کہہ رہے ہیں وہ چھڑوانے آئیں گے، اور کوئی بھی نہیں چھڑوانے آئے گا۔ چیف آف آرمی سٹاف ہو گیا، آپ کے ججز ہو گئے، آپ کے اسٹیبلشمنٹ ہو گئی، آپ کے جو سیاستدان ہو گئے، آپ کی سارے سیاستدان، ساری پارٹیاں ہو گئیں، میں کسی ایک کی بات نہیں کر رہا ہوں، تو آپ سب کو خدا کے لیے اس عوام کے بارے میں سوچیں، کیا قصور ہے اس عوام کا؟ اس عوام کا قصور تو بتائیں، اس عوام کے بارے میں سوچیں۔ عوام مر رہی ہے، عوام کے پاس کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں، جس کی دہاڑی نہیں لگتی وہ کہاں سے کھائے؟ اپنی عزتیں نیلام کریں، آپ ان کو کوئی جواب تو دیں، وہ کیا کریں، کہاں سے کھائیں؟ شاید یہ ایک لاجواب میرا کوشچن ہے جو میں چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔